हालेलुया। कलीसिया, खुदावंद की कलीसिया, आप सबको दिल की गहराइयों से हम मुबारकबाद देते हैं। आप खुदावंद खुदा की प्रकिलिया पाक जलाली मुकद्दस कलीसिया हो। खुदा आपको बेहद प्यार करता है और बेहद चाहता है। उसने कहा, चूँकि तुम सब मेरी नज़र में जलील कदर हो, इसलिए मैंने तुम पर अब्दी मोहब्बत चढ़ाई है। वो अब्दी मोहब्बत चढ़ाने वाला खुदा जो दिल रूह जान से, जिसने एक भारी कीमत दे के आपको ख़रीदा, और जिसने कहा तुम सब मेरे बेटे बेटियां हो और मैं तुम्हारा बाप हूँ, और जहाँ मैं हूँगा वहाँ सब मेरे बेटे हो गए। हालेलुया। आप सबको आज की पाक मुकद्दस जलाली इबादत में आप सबको दिल की गहराइयों से वेलकम कहते हैं। और आप खुदा की बारगाह में, आप खुदा की तख्तगाह में, आप खुदा की मुकद्दस हैकल में आएँ, ताकि आप खुदा में आगे बढ़ें और खुदा को चूमें और उसे प्यार करें। आप जितने लोग भी खुदा के पास आए हैं, खुदा आज उनको अपनी रूहानी जलाली आसमानी बरतों से माला माल करेगा। एक दूसरे को, मेरा खुदा आज तुझे रूहानी जिस्मानी बरतों से माला माल करेगा। हालेलुया। वो आपका खुदावंद है, वो आपका खुदा आपके लिए भलाई, आपके लिए अच्छाई, आपके लिए बेहतरी चाहता है। इसलिए उसने आप सब की तस्वीर अपनी हथेलियों पर खोद के रखी है, और वो कहता है कि तुम सब के सब मेरे प्यारे बेटे बेटियां, और मैं तुम्हारा बाप और तुम मेरी औलाद, और मैं तुम्हारा बाप, मैं तुम्हारा अब्बा, मैं तुम्हारा यहोवा हूँ। हालेलुया। आज का ख़ास मौजू है पाक रूह कुदस के काम। आज आपने सीखना है कि हम कैसे पाक रूह कुदस से नहाना है, कैसे पाक रूह कुदस को पहनना है, कैसे पकीज़गी से, रासबाजी से, दिल की गहराई से, रूह और सच्चाई से खुदा को कैसे पूजना है, ताकि हम खुदा के पाक रूह को हासिल करें। उसे आपके अंदर ऑलरेडी पाक रूह कुदस आपके अंदर ढाला हुआ, उससे बोला तुम्हारे अंदर बसा हुआ है वो पाक रूह। पाक रूह तू आ हमारे तन मन धन में राजा, पाक रूह तू आ ज़हन ख्याल सोचो में तू आजा, पाक रूह आ सोचो पे दे बसा, होठों पे दे बसा, रूह जान पर दे बसा। जब आप कहेंगे तो पाक रूह आ जाएगा, आपका रूह जान टोटली उसका पाक मकदस बन जाएगा, आपका रूह जान टोटली उसकी पाक हैकल बन जाएगा, आपका रूह जान टोटली उसका पाक दरबार बन जाएगा। हालेलुया। आए हम अपनी आंखों को बंद करें, खुदा के आगे झुकें। कदूस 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 आसमानी जलाली अजीम खुदाई जुल जलाल रब्बुल फाज, बादशाहों के बादशाह, शहंशाहों के शहंशाह, इब्राहिम इसहाक और यकूब के खुदा, हम सब के खुदा, आज की इबादत तेरे जलाली नाम, कुदरत वाले नाम, सोने नाम, मुकद्दस नाम से हमने शुरू की। ये कलीसिया तेरी प्रकिलिया कलीसिया, इसके ऊपर तेरा रहम वाला हाथ, करम वाला हाथ, फजल वाला हाथ, और इस घर के चारों तरफ तेरे अच्छे फिरते रहे, उस जगह पर गहरा ठहर जाए। ये घर तेरा पाक मंदिर, ये घर तेरी पाक हैकल, ये घर तेरा पाक दरबार, ये घर तेरी पाक मुकद्दस तख्तगाह खुदा, और एक के ऊपर तेरा करम हो जाए, एक के ऊपर तेरी नजर हो, एक को आज अपने पाक रूह के कामों से भरना, एक को अपने बच्चों को गाइड करना, इनके दिल खोल दे, इनके ज़हन खोल दे, इनके ख्याल सोचे खोल दे, ताकि पाक रूह कुदस को बड़ी दिल की गहराई से, रूह और जान से इसे पहन ले। तो जिस तरह खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा पाक रूह, तुम सब तीनों एक ही हो। हम तेरा शुक्र करते हैं, और खुदा तू तय की बातें हमें बता देता है, हमें गाइड करता है, हमें लीड करता है, हमें सच्चाई से आगाह करता है, हमारी मिस्टेक को हमें बताता है कि गलती हो गई, और रिपेंट, और उसी वक्त वो कहता है अबा माफ़ कर दे, यहोवा माफ़ कर दे, और मेरा बाप के साथ हमारे मिलाप करा देता है। वो पाक रूह हमें खुदा के साथ मिला देता है। इसलिए हम खुदा का शुक्र करते हैं। वी लव यू, वी प्रेज यू, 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 वी लव यू मोर देन एनीथिंग लॉर्ड। ये सब कुछ तेरे आला बुलंद अजीम कुदरत वाले नाम, खुदा यीशु मसीह नाम के वसीला से हमने मांगा, पाया, तेरे शुक्र करते हैं। आमीन आमीन। आज का ख़ास कलाम मैंने आपसे कहा था कि खुदा के पाक रूह के मतलब हम सीखेंगे रूह कुदस के काम। हर कामयाब खादमुद्दीन के लिए ज़रूरी है कि वो दो चीज़ों की क़ुव्वत के मतलब इल्म हासिल करे, यानी रूह कुदस की क़ुव्वत और खुदा के कलाम की क़ुव्वत। इन दोनों का एक दूसरे से गहरा तल्लुक़ है, क्योंकि हम खुदा के बेटे बेटियां हैं, और दूसरा दुनिया के साथ तल्लुक़ की निस्बत वो खालिक का। पैदाइश पहला बाब उसकी 27 और 26 और 27 आयत में, और अय्यूब 33 बाब उसकी 4 आयत में लिखा है, फिर खुदावंद ने कहा हम इंसान को अपनी सूरत पर, अपनी शबीह की मानद बनाएं,
اور وہ سمندر کی مچھلیاں اور آسمان کے پرندوں اور چھپائیں اور تمام زمین اور سب جانوروں پر جو زمین پر رینگتے ہیں اختیار رکھے۔ اور خدا نے انسان کو اپنی صورت پر پیدا کیا، خدا کی صورت پر اس کو پیدا کیا، نر اور ناری ان کو پیدا کیا، اور خدا نے ان کو برکت دی، کہا بڑھو پھولو، ڈھیر سارا پھل لاؤ اور ہر چیز پر اختیار کرو۔ اور خدا نے اسے برکت دی، اس کا نام آدم اور حوا رکھا۔ یہ میں نے اس لیے پڑھا کہ آپ سب جانیں کہ آپ سب کو نام لے کے خدا نے بلایا ہوا ہے۔ آپ انسٹنٹلی نہیں آئے، آپ اس لیے آئے کہ آپ خدا کے جتنے پروگرام، جتنے منصوبے آپ کے پیدا ہونے سے پہلے خدا کی کتاب حیات میں لکھے ہوئے ہیں، تاکہ آپ اسے جانیں، اسے پہچانیں کہ میری کیا کالنگ ہے، میری کیا بلاہٹ ہے، مجھے خدا نے کیوں پیدا کیا، کس لیے لے کر آیا۔ خدا اس لیے لے کر آیا کہ خدا کے تمام منصوبے، خدا کے جو پروگرام آپ کی زندگی میں وہ سارے کے سارے آپ پورے کریں، دل و جان سے پورے کریں، اور اسے کہیں ابا میں حاضر ہوں، تیرا بندہ تیری بندی تیری آواز سنتے ہیں، اور خدا کے بریلینٹ جلالی مقدس عظیم بیٹے بن جائیں۔ کرنتھیوں پہلا باب اس کی 12 تو اس کی 6 سے 11 میں لکھا ہوا ہے، اور تفسیریں بھی طرح طرح کی ہیں، مگر خدا ایک ہی ہے جو سب میں ہر طرح کا اثر پیدا کرتا ہے، کیونکہ ہر شخص روح کا ظہور فائدہ پہنچانے کے لیے ہوتا ہے، کیونکہ ایک روح کے وسیلہ سے حکمت کا کلام عنایت ہوتا ہے، اور دوسرے کو اسی روح کی مرضی کے موافق علمیت کا کلام، کسی کو اسی روح سے ایمان، اور کسی کو اسی ایک روح سے شفا دینے کی توفیق، اور کسی کو معجزوں کی قدرت، اور کسی کو نبوتوں کی، کسی کو روحوں کا امتیاز، کسی کو طرح طرح کی زبانیں، کسی کو زبانوں کا ترجمہ کرنا، لیکن یہ سب تاثیریں وہی ایک روح کرتا ہے جس کو ہم جانتے ہیں، اور وہ سب کو بانٹتا ہے۔ یہ خدا کا پاک روح ہے جس کے لیے ہم سیکھنا چاہتے تھے کہ یہ خدا نے کیسے، کلام میں لکھا ہوا ہے، مسیح کی بادشاہت کے ساتھ تعلق کا نسبت سے اس نے مردوں سے زندہ کیا، یعنی مسیح خدا نے کیسے بے شمار مردوں سے زندہ کیا، اور خاص کر کے ہماری مردہ زندگی کو اس نے زندگی بخشی تاکہ ہم جیتی جان بنیں اور اس کے بیٹے بیٹیاں کلائیں، اور پاک روح القدس ہمیں گائیڈ کرے، پاک روح القدس ہمیں چھوئے، اس لیے کہ مسیح نے پہلا پطرس اس کا 3 باب اس کی 18 میں لکھا ہوا ہے، اس لیے کہ مسیح نے بھی یعنی راست باز نے راستوں کے لیے گناہوں کے باعث ایک بار دکھ اٹھایا تاکہ ہم کو خدا کے پاس پہنچائے، اور وہ جسم کے اعتبار سے تو مر گیا لیکن پاک روح القدس کے اعتبار سے زندہ کیا گیا، آسمان پر چڑھ گیا اور خدا کی دائیں طرف بیٹھا ہے، لیکن پاک روح القدس کی اعتبار سے مردوں میں سے جی اٹھنے سے اس سبب سے قدرت کے ساتھ خدا کا بیٹا ٹھہرا، نوشتوں کے الہام کا سبب۔ دوسرا تیموتھیوس 3 باب 16 ہے، دوسرا پطرس پہلا باب اس کی 21 میں لکھا ہے کہ ہر ایک صحیفہ جو خدا کے الہام سے ہے تعلیم اور الزام اور اصلاح اور راست بازی میں تربیت کرنے کے لیے فائدہ مند بھی ہے، تاکہ مرد خدا کامل بنے اور ہر ایک نیک کام کے لیے بالکل تیار ہو جائے۔ پطرس پہلا باب اس کی، کیونکہ نبوت کی کوئی بات آدمی کی خواہش سے کبھی نہیں ہوتی، بلکہ آدمی روح القدس کی تاریخ کے سبب سے خدا کی طرف سے بولتے ہیں۔ ہاللیلویا! آدمی اپنی طرف سے نہیں بولتے، خدا کی طرف سے بولتے ہیں، پاک روح گائیڈ کرتا ہے، اور ہر صحیفہ، کلام کا ہر صحیفہ آپ کے لیے فائدہ مند ہے، آپ کی اصلاح کرتا ہے، الزام سے بچاتا ہے، راست بازی کی تربیت دیتا ہے، سب کچھ فائدہ مند، تاکہ مرد خدا کی نیک عورتیں سب کی سب خدا میں بالکل تیار ہو جائیں کہ ہم تیار ہیں، ہم خدا کے سارے کاموں کے لیے تیار ہیں۔ کس طرح پاک شاگردوں نے پاک روح، جب تک تم کو پاک روح القدس نہ ملے اسی جگہ پر یروشلم میں ٹھہر رہو، اور انہیں پاک روح القدس کا لباس ملا۔ پھر عید پینتیکوست میں کس طرح پاک روح ان پر کثرت سے نازل ہوا، پھر خدا یسوع جب زندہ ہوئے تو ان کے پاس آئے
यूना 20 बाब उसकी 20 आयत में लिखा हुआ है कि पाक रूह कुदस खुदा ने उस भर के उनके पास आए, उनके पास रूह कुदस लो, उन पर फूंका और उनसे इख्तियार दिया कि जाओ, जिनके गुनाह बख्शो तुम वो बख्शेंगे, जिनकी गुनाह कायम करो कायम किए गए। कैसे? पतरस को याद पाकरुल कुदस ने याद दिलाया किस तरह के हननिया और सफीरा ने जब ज़मीन बेची थी, उसने सारे भेद खोल दिए कि इसने यहाँ पर डिसऑनेस्टी की है, और दोनों के दोनों मर गए। ज़्यादा इसलिए कि मुझे 15-20 मिनट का कलाम शेयर करना है, इसलिए मैं चाह रहा हूँ कि आप अच्छी तरह जानें। तो पाकरू ने उससे याद कराया, पाकरू ने उससे बताया कि इन्होंने, तुमने क्यों खुदा के रूह को रंजीदा किया, तुमने क्यों झूठ बोला। पाक रूह हर चीज जानता है, आपके अंदर की तह तक की बातें वो याद कराता है, वो आपको समझाता है कि बेटा सीधी राह पर आ जा, बेटी सीधी राह पर आ जा। खुदा जो देखता भी, जो सुनता भी, सब कुछ करता है। पाक रूह हर वक्त हर लम्हा आपको गाइड करता है, रास्ता यही है, इसी पर चलता जा, कसूरवार ठहराता है। यूहन्ना 16:8-11 तक लिखा, वो आकर दुनिया को गुनाह और रास्तबाजी और अदालत के बारे में कसूरवार ठहराता है। गुनाह के बारे में इसलिए कि वो मुझ पर ईमान नहीं लाते, रास्तबाजों के बारे में इसलिए कि मैं बाप के पास जाता हूँ और तुम मुझे फिर ना देखोगे। देखो, अदालत के बारे में इसलिए कि दुनिया का सरदार आता है, नई जिंदगी देता है, पाक रूह नई जिंदगी देता है। यूहन्ना 3:5-6 तक लिखा है, और पहला यूहन्ना 5:4 में लिखा है। यीशु ने जवाब में उससे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जब तक कोई आदमी पानी और रूह से पैदा ना हो, वो खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता। जो जिस्म से पैदा हुआ है वो जिस्म है, और जो रूह से पैदा हुआ रूह है। पाक रूह मुकद्दस करता है। रोमियो 15 और उसकी 16 में लिखा, क्योंकि मैं खुदा की खुशखबरी की खिदमत का कहन की तरह अंजाम देता हूँ, ताकि गैर कौमें नज़र के तौर पर रूह कुदस से मुकद्दस बनकर मकबूल हो जाऊँ। गैर कौमों को भी खुदा ने रूह कुदस से भर दिया, गैर कौमों को भी खुदा ने खरीदा। सारी दुनिया की कौमें सब खुदा के पास आएंगी, हर जुबान इकरार करेगा, हर घुटना उसके आगे झुकेगा कि खुदा ही रब्बुल फाज है, और रूह कुदस उनको घर कर कि मैं खुदा की खुशखबरी की खिदमत का कहन की तरह अंजाम दूँ। ये खुदा खादमों को मुकर्रर करता है, उन्हें भेजता है। और अमाल 13 उसकी 4 में लिखा हुआ है, और जब वो खुदा की इबादत कर रहे थे और रोज़े रख रहे थे, तो रूह कुदस ने कहा कि तेरे लिए बरनबास और सौल को इस काम के वास्ते मखसूस कर दो जिसके वास्ते मैंने उनको बुलाया है। जब उन्होंने रोज़े रख कर और दुआ करके और उन पर हाथ रख के उन्हें रुखसत किया, तो पाक रूह ने उन्हें गाइड किया कि इनको भेज दो। किस तरह उन्हें हदायत करता है कि कहाँ मनादी करनी है। वो खुदा के खादमों को हिदायत करता है कहाँ मनादी करनी है, कहाँ पर जाना है, किस तरह जाना है, और सब कुछ लेकर जा करते हैं, क्योंकि खुदा का पाक रूह उन्हें गाइड करता है। अमाल 16 उसकी 7 और 10 6 7 10 में लिखा हुआ है, और वो फ्रिकिया और गिलगितिया के इलाके में से गुजरे, क्योंकि रूह कुदस ने उन्हें आसिया में कलाम सुनाने से मना किया, और उन्होंने मोसिया के करीब पहुंचकर यबूतिया में जाने की कोशिश की, मगर यीशु के रूह ने उन्हें जाने ना दिया। यीशु के रूह ने उसे जाना न दिया, और उसके रोया देखते ही हमने फ़ौरन मकदूनिया में जाने का इरादा किया, क्योंकि हमने उससे ये समझे कि खुदा ने उन्हें खुशखबरी देने के लिए हमको बुलाया है। मकदूनिया में खुदा ने कहा, जाओ जाके मेरा कलाम सुनाओ, और खुदा उनके साथ गया, और उन्होंने बड़ी गवाही, खुदा के पाक रूह का काम देखे किया, मसीह की गवाही देता है। खुदा का पाक रूह मसीह की गवाही देता है, वो मिनट मिनट में आपको याद कराता है। यही है, कलाम आपके सामने आके रख देता है, वाले आपके सामने रख देता है कि खुदा। लेकिन जब वो मददगार आएगा जिसको मैं तुम्हारे पास बाप की तरफ से भेजूंगा, यानी सच्चाई का रूह जो बाप से सादर होता है, तो वह मेरी गवाही देगा, और तुम भी गवाह हो, क्योंकि शुरू से मेरे साथ हो। अपने शिगिर्दों से कहा,
اور اس خدا کے پاک روح نے، خدا یسوع مسیح نے کہا کہ میں دنیا کے آخر تک تمہارے ساتھ ہوں اور تمہیں گائیڈ کرتا ہوں، تمہیں بتاتا رہوں گا۔ کلام میں لکھا ہے کلیسیا کی ترقی میں مدد دیتا ہے۔ ہاللیلویا۔ آپ سب جو خدا کے جلالی مقدس عظیم کلیسیا ہو، جو پرکلیا کلیسیا ہم کہتے ہیں، جو آسمانوں پر اٹھائی جائے، وہ آپ سب ہو۔ کیسے کلیسیا کی مدد؟ کلام میں لکھا پس تمام یہودیہ، گلیل اور سامریہ میں کلیسیا کو چین ہو گیا اور اس کی ترقی ہوتی گئی، اور وہ خدا کے خوف اور روح القدس کی تسلی پر چلتی اور بڑھتی جا۔ روح القدس کی تسلی، روح القدس کی قدرت سے، روح القدس کی قوت سے، روح القدس کے مسا سے، روح القدس کی معموری سے، روح القدس کے جلال سے بڑھتے چلے جاؤ آگے۔ ہر ایک مقدس کے ساتھ تعلق کی نسبت گواہی دیتا ہے کہ وہ خدا کا فرزند ہے۔ ہر ایک کو بتاتا ہے کہ وہ خدا کا فرزند ہے، فرزندی ہے، بیٹی ہے، جس سے ہم ابا یعنی اے باپ کہہ کر پکارتے ہیں۔ روح خود ہماری روح کے ساتھ مل کر گواہی دیتا ہے کہ ہم خدا کے فرزند، بیٹے بیٹیاں ہیں۔ ہاللیلویا۔ روح القدس تسلی دیتا ہے، روح القدس دلوں میں خدا کی محبت ڈالتا ہے، امید پیدا کرتا ہے، اور ایسے اپنے مقدسوں میں رہتا ہے۔ کیا تم نہیں جانتے کہ تم خدا کا مقدس ہو اور خدا کا روح تم میں بسا ہوا ہے؟ کس طرح؟ خدا کے پاک روح میں موزے، بے شمار موزے ہوتے ہیں۔ اندھے دیکھتے ہیں، لنگڑے چلتے ہیں، مفلوج اٹھتے ہیں، بدرویں بھاگتی ہیں۔ خدا کی پاک روح کی قوت اور پاک روح کے پھلوں سے آپ جب برسیں گے، آپ کی زندگی میں اور خدا میں ڈیپ جاؤں، اور خدا کے ڈیپ میں جاؤں، اور گہرے میں جاؤں، اور خدا کا پاک روح سر سے لے کے پاؤں تک میں خدا کے پاک روح سے نہا جاؤں، تاکہ یہ پاک روح آپ کو دن رات گائیڈ کرے، آپ کو لیڈ کرے، آپ کو، آپ کے بچوں کو آپ کے لیے حکمت دانائی سے معمور کرے، اور آپ خدا میں آگے بڑھتے جائیں اور خدا میں ترقی کرتے جائیں۔ ہاللیلویا۔ پاک روح میرے دل میں آ، میری ہر مشکل میں آ، پاک روح میری سانسوں میں آ، پاک روح میری سانسوں میں آ، گیت بن کر ہونٹوں پہ آ، پاک روح میرے دل میں آ، میری ہر مشکل میں آ۔ گاڈ بلیس یو۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ آئیے ہم دعا کریں اس پاک روح القدس کی قدرت کے لیے، اس پاک روح جو خدا باپ، خدا بیٹا، خدا پاک روح ہمارا بیسٹ استاد ہے، پاک روح ہمارا بیسٹ ٹیچر ہے، جو ہر لمحہ، ہر سیکنڈ آگے کرتا ہے کہ رستہ یہی ہے، اسی پر چلتا جا۔ آئیے دعا کریں۔ خدا باپ، دل کی گہرائی سے تیرا شکر کرتے اس کلام کے لیے، تیرے کلام پاک روح جو ہمارا بہترین استاد ہے، بہترین رہبر ہے، ہم تیرا شکر کرتے ہیں۔ پاک روح تو آ ان سب کے تن من دھن میں راجا، پاک روح تو آ ان کو سچائی سے معمور کر دے، پاک روح آ ان کو پاک روح کے پھلوں سے بھر دے، پاک روح آ ان کے ذہن کھول دے، ان کے خیال کھول دے، ان کی سوچیں کھول دے، ان سب کو سر سے لے کے پاؤں تک اپنی پاکیزگی سے، اپنی قوت سے، اپنی قدرت سے، اپنی قوت سے، اپنے مسا سے، یسوع مسیح سے بھر دے۔ اور جو کبھی بھی ابھی اسی وقت کوئی بہن بڑی سخت اسے بےچینی ہوتی ہے، اس کے پورے جسم میں سرسراہٹ ہوتی ہے، خدا باپ تو اسے آج کامل شفا دے دے۔ کسی کو بریسٹ کینسر ہے، خدا اس کے بریسٹ کینسر کو دور کر۔ تھینک یو لارڈ، تھینک یو لارڈ۔ کسی کی ٹانگوں میں بڑی سخت درد رہتی ہے، خدا اس کی ساری بلڈ سرکولیشن کو نارمل کرتا ہے اور اس کی ٹانگوں کی درد ہمیشہ کے لیے غائب ہو گئی۔ کسی کو چیسٹ انفیکشن ہے، خدا اس کے چیسٹ انفیکشن کو دور کرے۔ کسی کو کانوں میں پس نکل دیا، خدا اس کے کانوں کو شفا دے رہا ہے۔ تھینک یو لارڈ، تھینک یو لارڈ، تھینک یو لارڈ، تھینک یو لارڈ۔ کسی کو جلد کی بیماری ہے، اس کی جلد میں خارش ہوتی ہے، خدا اس کی ساری خارش کو دور کر۔ تھینک یو۔ کسی کو سیویئر ہیڈیک ہے، خدا اس کی ساری ہیڈیک کو دور کرتا ہے۔ تھینک یو لارڈ، تھینک یو۔ خدا ساری بیماری کو دور کرتا ہے، کوئی بھی بیماری، کینسر جیسی بیماری کو دور کرتا ہے۔ تھینک یو لارڈ۔ یہ سب کچھ تیرے اعلیٰ بلند عظیم قدرت والے نام خدا یسوع مسیح نام کے وسیلہ سے ہم نے مانگا۔ اس کلیسیا کو بڑی برکت دے، تمہارے ڈسائپلوں کو بڑی برکت دے، ورشپ ٹیم کو بڑی برکت دے، ان سب کے لیے سلامتی، حیاتی، عمر کی درازی مانگتے ہیں۔ یہ چھوٹے چھوٹے بچوں کے لیے، سنڈے اسکول والوں کے لیے اور ٹیچروں کے لیے تیرا بندہ ڈھیر ساری برکتیں مانگتا ہے۔ یہ سب کچھ تیرے اعلیٰ بلند عظیم قدرت والے نام خدا یسوع مسیح نام کے وسیلہ سے ہم نے مانگا، پائے، تیرا شکر کرتے ہیں۔ آمین، آمین۔
गॉड ब्लेस यू कलीसिया, खुदा आपके साथ हो, आपको बरकत दे, आपको सलामती दे, आपको खुशियाँ दे, आप खुदा में आगे बढ़ते जाओ। थैंक यू वेरी मच। मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ, आप पूरी कलीसिया ने सराब जदगान के लिए फंड दिया। खुदा आपके साथ हो, आपको बड़ी बरकत दे, और आप उसने कहा दिया करो तुम्हें भी दिया जाए। खुदा हर शख्स को जो भी इसमें हिस्सा डाला है, खुदा उससे 100% देगा, और उसकी सारी जान को जब हम किसी के लिए करते हैं, खुदा हमारे लिए करता है। और आप खुदा के प्रक्रिया लोग हैं, मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ। वो तो आपकी सारी जो आपने दिया वो उन लोगों तक पहुंच गया। खुदा आपको बड़ी बरकत दे, सलामती दे, खुशियाँ दे, बरकत दे, देने वालों के लिए ढेर सारी बरकतें। और अपने चर्च में दयाकियाँ शुक्रगुजारियाँ बाकायदा तौर पर दें, देखें कि खुदा आपके लिए क्या के कुछ नहीं करता। उसने कहा दिया करो तुम्हें भी दिया जाएगा, अच्छा पैमाना दाब दाब के हलाल आके तुम्हारे पल्ले डालेंगे, इतना कि तुम्हारे पास रखड़े जा रहे होंगे। कितना बड़ा हमारा महान खुदा, कदूस खुदा, रब्बुल फाज खुदा, और उसका हम शुक्र करते हैं। आप सबको खुदा का नाम मुबारक हो। गॉड ब्लेस यू। आमीन आमीन। गॉड ब्लेस यू। बाय बाय।